भाई हकीकत में मजा आ गया आज की वीडियो देख करके। मैं दो वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ। वाकई यार ओवैसी साहब की मौज आ जाएगी बिहार के अंदर, और ये ओवैसी की नहीं, आप सबकी मौज आएगी, पूरी इंसानियत की मौज आएगी। कैसे आएगी, हम आपको दो वीडियो दिखाने के लिए जा रहे हैं इसी वीडियो के अंदर, और ये दोनों वीडियो आपको देखना इतना ज़रूरी है। आप चाहे किसी भी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं मेरे अजीज़, पूरे देश के लोगों को देखना ज़रूरी है। और देखें और देख के अपने तक मत रखना, अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को ज़रूर पहुंचाना। हम आपको कलाम भी सुनाएंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान भी बताएंगे। पहले अपडेट शुरू करते हैं। पहली वीडियो आपकी स्क्रीन पर देखिए, ये भाई भगवा रंग के कपड़े पहने हुआ है और ये ओवैसी साहब को लेकर क्या बोल रहा है, सुनिए जरा। ऐसी जो कोई खराब आदमी है नहीं। उनके एरिया में हैदराबाद में मैं 5 साल ट्रक चलाया। 5 साल गाड़ी चलाए हम। अच्छा। वहाँ पे कोई दिक्कत है, वो भी आदमी बहुत अच्छा आदमी है। झूठ क्यों बोल रहे हैं? झूठ नहीं, अच्छा बात है वो, झूठ की बात नहीं। इसमें कोई कमीशन आपसे नहीं ले रहे हैं हम, ना आपको हम दे रहे हैं। झूठ क्यों बोलेंगे इसमें हम? वो आदमी बढ़िया है तो बढ़िया ही। भगवा पहने हो, भगवा का लाज रखो। असुद्दीन ओवैसी का नाम ले रहे हैं, कह रहे हैं बहुत अरे अच्छा। बढ़िया आदमी, उसका एरिया में गाड़ी चला गया हूँ, 5 साल चलाया हूँ गाड़ी। आदमी बढ़िया है वो, और समझे? क्या दिखा आपको हैदराबाद में? हैदराबाद में यही है, मतलब कोई धांधली नहीं है। हाँ मतलब उनका शासन बहुत टाइट है वहाँ पे। हाँ। कोई गुंडागर्दी नहीं है, कोई दलाली वाली नहीं है। अच्छा। आदमी बढ़िया है। मतलब इन भाई साहब को ये बात हजम नहीं हो रही कि झूठ काहे बोल रहे हो, ओवैसी के बारे में ऐसा कह रहे हो, भगवा पहने हुए हो, लेकिन वो बंदा कह रहा है कि ओवैसी बहुत अच्छा आदमी है। 5 साल ट्रक चलाया हैदराबाद के अंदर। क्या कहना चाहोगे इस बारे में? दूसरी वीडियो जो खुद असदुद्दीन ओवैसी की है। वाकई यार मैं आपसे सच कह रहा हूँ, बिहार के अंदर मौज आ जाएगी, आप सबकी मौज आ जाएगी। जो बिहार से हमें देखते हैं, आप सपोर्ट करें इस मर्द कलंदर को। ये पूरी इंसानियत की खातिर हमेशा आगे बढ़ चढ़कर बोलते हैं और हक की बात करते हैं। पूरा हिंदुस्तान जानता है कि ओवैसी एक सच्चे और अच्छे और ईमानदार नेता है। तो रुकिए, ये दूसरी वीडियो देखिए जिसमें असदुद्दीन ओवैसी साहब ने क्या कुछ कह दिया है, सुनिएगा जरा। बोलो अमित शाह तुम देश के होम मिनिस्टर हो, बोलो नरेंद्र मोदी तुम देश के प्रधानमंत्री हो। तुम क्या मुसलमानों के प्रधानमंत्री नहीं हो? बताओ नरेंद्र मोदी, बताओ अमित शाह, क्या तुम होम मिनिस्टर नहीं हो मुसलमानों के? बताओ कांग्रेसियों, क्या तुम मुसलमानों की हिफाजत का जिम्मा नहीं लिए संविधान के तहत? कोई नहीं बोलेगा, मगर जब इलेक्शन आएगा उत्तर प्रदेश का तो एक मुसलमान से डर दिखाएगा, एक बीजेपी का डर दिखाकर मुसलमानों को बेवकूफ बनाकर वोट हासिल करेंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बरसों आपने समझा कि नहीं कांग्रेस का साथ देंगे, कांग्रेस हमारे मुकद्दर के अच्छे फैसले करेगी। कांग्रेस ने क्या दिया हमको? शहादत बाबरी मस्जिद, हाशिमपुरा, मलियाना दिया। तो कभी हमने समाजवादी का साथ दिया, कहा कि मौलाना मुलायम है, मगर मौलाना तो नहीं निकले, अपने यादव परिवार को आगे बढ़ा किया। तो कभी आपने कहा कि चलो इनके बेटे का साथ देते हैं, तो हमको क्या मिला? मुजफ्फरनगर मिला। फिर आपने बीएसपी का साथ दिया, कौन सा हिस्सा मिला आपको? कौन सा हिस्सा मिला आपको? सबसे ज्यादा जेल में उत्तर प्रदेश में अगर अंडर ट्रायल कोई है तो मुसलमान है 28%। सबसे ज्यादा कम ग्रेजुएट हैं तो मुसलमान है 2%। सबसे ज्यादा प्राइमरी स्कूल में कम पढ़ने वाले बच्चे हैं तो मुसलमान हैं। बताओ ये कब खत्म होगा? यही चीजें जब हम पढ़ते हैं तो मेरी जबान में तेजाबगी पैदा हो जाती है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखो मेरी इस बात को, कामयाबी लिखना ये अल्लाह का काम है, तुम्हारे हाथ में नहीं है। अल्लाह अगर कामयाब करना चाहा तो अल्लाह आपके दिलों में मोहब्बत को डालेगा। मगर मेरी इस बात को याद रख लो, अगर नाइंसाफी का आप खात्मा करना चाहते हैं, आपसे हाथ जोड़कर अपील कर रहा हूं कि तुमने 60 साल कांग्रेस का, आरएलडी का, समाजवादी का, बीएसपी का साथ दिया। एक मर्तबा अपनी क़यादत को बनाओ, अपनी पार्टी को मजबूत करो, बिल्कुल अपनी नेता को बनाओ। कुछ समझा आपने मेरे अजीज? समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी है। तो बिहार वालों होशियार रहो और अपना कायद चुनो। आपको बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो आपको कुछ नहीं मिल पा रहा है। इंशाअल्लाह ताला अगर बिहार में कामयाबी मिली तो मौज ओवैसी की ही नहीं, आप सबकी मौज आएगी, पूरी इंसानियत की मौज आएगी, हर समाज के लोगों की मौज आएगी इंशाअल्लाह ताला। चलिए कलाम सुन के जाना, 2 लाइनें सुनेंगे इंशाअल्लाह दिल की कलियां खिल जाएंगी, ईमान ताज़ा हो जाएगा। बहुत प्यारा कलाम है।
لیکن میں آپ کو پہلا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بتا رہا ہوں، سنیے گا میرے عزیز۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن کسی انسان کے قدم نہیں ہلیں گے، قیامت کے دن کسی انسان کے قدم نہیں ہلیں گے جب تک کہ اس سے یہ پوچھا نہ جائے گا کہ اس نے اپنی زندگی کیسے گزاری۔ اللہ اکبر کبیرہ، سمجھ گئے؟ جب تک یہ پوچھا نہ جائے گا کہ تو نے اپنی زندگی کیسے گزاری، کہ گناہوں میں گزاری، نیکیوں میں گزاری، نمازیں چھوڑ کر گزاری یا نمازوں کی پابندی کر کے گزاری۔ یہ میری کوئی اوقات نہیں، میں اپنی طرف سے کچھ کہہ رہا ہوں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے جو آپ تک میں نے پہنچا دیا ہے۔ عمل کریں نہ کریں آپ کی مرضی ہے، لیکن پوچھا ضرور جائے گا بھائی کہ بتا تو نے اپنی زندگی کیسے گزاری۔ قدم نہیں ہلیں گے تب تک جب تک یہ پوچھ لیا نہیں جائے گا۔ دل پر ہاتھ رکھیں، ذرا سوچیں، اللہ اور اس کے رسول کی محبت یار دل میں بسا لو، نبی کی پیاری سنت چہرے پہ سجا لو، نمازوں کی پابندی کرو اور ماں باپ کی رسپیکٹ کرو، ماں باپ کو ہمیشہ راضی رکھو۔ اور ان ماں باپوں سے بھی میرا کہنا ہے جو اپنی اولاد کو گالی گلوچ کرتے ہیں، اناپ شناپ بکتے ہیں، ہوشیار رہیں، آپ کی اولاد جوان ہو گئی ہے، اس کو پیار اور محبت سے سمجھائیں۔ لیکن پھر وہی بات کہوں گا کہ اولاد کو اگر ماں باپ کچھ بھی کہہ دیں، آپ کا یہ نہیں بنتا کہ آپ ان کو ڈانٹیں یا گالی بکیں، وہاں سے ہٹ جائیے، صبر کر لیجئے، ماں باپ کی شان میں اف بھی نہ کریں، صبر کرنا ہے۔ ماں باپ اگر راضی ہیں تو اللہ راضی ہے، انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دے، اگر وہ آپ کی بے ادبی کر رہے ہیں، آپ کی شان میں گالی بک رہے ہیں، آپ کو مار رہے ڈانٹ رہے ہیں، وہاں سے ہٹ جائیے، صبر کر لیجئے۔ لیکن آپ ایسا نہیں کہ آپ اس کا اینٹ کا جواب پتھر سے دو گے، ایسا کبھی مت سوچنا، کیونکہ سامنے آپ کے ماں باپ ہیں وہ۔ ہاں میرے بھائی، چھوٹوں پر شفقت کرو، بڑوں کی عزت کرو۔ چلو اب کلام سنتے ہیں اور اپنا ایمان تازہ کرتے ہیں۔ اس ویڈیو کو ضرور 1-2 لوگ تک تو شیئر کر ہی دینا۔ آئیے کلام شروع کرتے ہیں۔ دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، روح تڑپتی رہے، دل مچلتا رہے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، یا محمد محمد نکلتا رہے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، یا محمد محمد نکلتا رہے، یا محمد محمد میں کہتا رہا، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور سے موتیوں، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے، جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے، سب کے سب ابر رحمت کے چھیٹے بنے، سب کے سب ابر رحمت کے چھیٹے بنے، چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی، چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی، جب تبسم کیا چاندنی بن گئی، دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، روح تڑپتی رہے، دل مچلتا رہے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، یا محمد محمد نکلتا رہے،
یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی، یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی، خوبصورت ہے سب خلد کی سرزمین، خوبصورت ہے سب خلد کی سرزمین، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، حسن جنت کو پھر جب سمیٹا گیا تو مصطفیٰ کے شہر کی گلی بن گئی، حسن جنت کو پھر جب سمیٹا گیا تو مصطفیٰ کے شہر کی گلی بن گئی۔ کہیں مچل کے یا رسول اللہ، جب چھڑا تذکرہ ان کے رخسار کا، والضحیٰ پڑھ لیا والقمر کہہ دیا، سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی ہو گئی، بات بھی بن گئی، آیتوں کی سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی ہو گئی، بات بھی بن گئی۔ کہیں مچل کے یا رسول اللہ، سب سے صائم زمانے میں معذور تھا، سب سے بے کس تھا، بے بس تھا، مجبور تھا، سب سے بے کس تھا، بے بس تھا، مجبور تھا، ان کو رحم آ گیا میرے حالات پر، ان کو رحم آ گیا میرے حالات پر، میری عظمت میری بے بسی بن گئی، ان کو رحم آ گیا میرے حالات پر، میری عظمت میری بے بسی بن گئی، دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، روح تڑپتی رہے، دل مچلتا رہے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے،